الصلاة خير من النوم۔ नाज़रीन गिरामी, हदीस पाक का मफहूम है कि मुसलमान और काफिर में फ़र्क करने वाली चीज़ नमाज है। किसी हुजूम में जब हम देखते हैं कि जहां मुसलमान और गैर मुस्लिम इकट्ठे मौजूद हों तो कोई चीज़ ऐसी ज़रूर होनी चाहिए जो इनमें फ़र्क करने वाली हो। याद रहे, ऐसे में जब अजान हो और मुसलमानों का गिरोह फ़ौरन मस्जिद की तरफ जाए और वज़ू करे और नमाज अदा करे तो यही वो नमाज है जो मुसलमानों और काफिरों में फ़र्क करेगी। जब हय्या अल सलाह और हय्या अल फलाह की आवाज़ आएगी तो वो मुसलमान ही होगा जो फ़ौरन नमाज के लिए चल पड़ेगा, क्योंकि हर मुसलमान मर्दों औरत पर 5 वक्त की नमाज फर्ज अता की गई है। अगरचे मौजूदा दौर में नमाज की पाबंदी और इसकी परवाह करने में आज का वो मुसलमान कोताही का इर्तिकाफ करता है, लेकिन फिर भी आज के इस शदीद और तेजी वाले ज़माने में नमाज का एहतमाम करने और अपने रब के हुजूर अपनी पेशानी को झुकाने वाले लोग मौजूद हैं। किसी भी तरह के हालात हों, ये लोग कोई बहाना तलाश नहीं करते कि मेरे कपड़े पाक नहीं, नमाज अदा करने को जगह साफ नहीं, बल्कि ये हर हालत में अल्लाह के हुजूर पेश होते हैं। आज की इस वीडियो में हम ऐसे ही एक मुसलमान की कहानी आपके सामने पेश करेंगे जिसे नमाज में ऐसी दिलचस्पी और दिलजमी का मुजाहिरा किया कि जिसकी मिसाल बहुत कम मिलती है। आज की इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखेगा कि ये वाकया कहाँ का है और इस मुसलमान के साथ क्या हुआ, नमाज अदा करते हुए क्या मामला पेश आया। तमाम तफसीलात से आपको आज की इस वीडियो में आगाह किया जाएगा, लिहाजा आज की इस वीडियो को आखिर तक देखना मत भूलिएगा। उससे पहले अगर आपने हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे रेड बटन पर क्लिक करके साथ में मौजूद बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर दें ताकि इसी तरह की अपलोड होने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। नाज़रीन गिरामी, नमाज को मोमिन की मेराज कहा जाता है और हकीकत में मुसलमानों को अपनी नमाज ऐसी ही बनानी चाहिए कि जब वो नमाज में मसरूफ हो तो फिर उन्हें किसी और चीज़ का ख्याल ना आए। दुनिया की कोई चीज़, खा वो माल हो या दौलत या कारोबार, नमाज के दौरान कोई चीज़ इनको अपनी जानिब मुतवज्जे न कर सके। इससे नमाज को इस तरह का बनाने की ज़रूरत है ताकि दुनिया की कोई ताकत हमें अल्लाह की मुलाकात में खलल पैदा ना कर सके और हम तमाम तर अदब व एहतराम के साथ अल्लाह की बारगाह में हाथ बांध कर खड़े हों और उसकी बड़ाई बयान करें और उसको सजदा करें। और नमाज वाकई ऐसी इबादत है कि इसमें अगर इंसान को दिल लग जाए और नमाज की लज्जत को चख ले तो फिर मुअज्जिन जब अल्लाह अकबर कहे तो उसे ऐसे शख्स को नमाज के अलावा किसी और चीज़ का होश ही नहीं रहता। वो अपने काम, कारोबार, मालो दौलत सब कुछ छोड़ छाड़ कर अपने रब के हुजूर खड़ा होने को भागता रहता है। जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का किस्सा और दीगर सहाबा की सुन्नत मशहूर है कि जब उनके बदन में कोई तीर फंस दिया करता या कोई तीर लग जाता था तो फौरन नमाज की हालत के दौरान निकाला जाता, क्योंकि सहाबा की नमाजें तो ऐसी हुआ करती थी कि नमाज के दौरान वो इस कदर मशगूल होते कि उन्हें तीर निकाले जाने के दर्द तक महसूस ना होता। नमाज दर हकीकत ऐसी इबादत है कि जिसमें इंसान का राहता बराहे रास्त अपने पैदा करने वाले रब से जुड़ता है। दर हकीकत मुसलमान बराहे रास्त अपने खालिक, राज़िक और माबूद से महवे गुफ्तगू होता है। जैसे ही मुसलमान तकबीर तहरीमा के साथ नमाज के लिए कानों तक अपने दोनों हाथों को ऊंचा करता है, उठाता है, तो वो दुनिया के हर काम को, अपनी सोच को खैर आबाद कह देता है और उसको खुद पर हराम कर लेता है। सिवाय नमाज और अल्लाह के साथ हम कलाम होने के अब इसके लिए कोई ज़रूरी नहीं रहता। काबिरीन इस्लाम बताते हैं कि जब मुसलमान नमाज का आगाज़ करते हुए तकबीर तहरीमा के साथ दोनों हाथों को अपने कानों तक उठाता है तो गोया वो अपने हाथों से इशारा करता है कि उसने दुनिया की तमाम मामलात और ख्वाहिशात को पशे पुश्त डाल दिया और जब सिर्फ अल्लाह के साथ उसका राह रास्त रहेगा। नाज़रीन गिरामी, याद रहे
ہے کہ اصل نماز وہی ہے کہ جس میں دل و دماغ دونوں ہی سے انسان نماز میں لگ جائے اور دنیا سے غافل ہو جائے اور صرف ایک اللہ کی بڑائی بیان کرے. لیکن آج کے اس پرفتن دور میں ہمارے جسم تو حالت نماز میں کھڑے ہوتے ہیں لیکن ہمارا دھیان، ہماری سوچیں کسی کاروباری معاملہ یا دنیا کے حساب و کتاب میں لگے ہوتے ہیں. دل و دماغ نماز کی طرف مشغول ہوتی ہے اور یہی سب سے بڑی نقصان کی بات ہے. ہمیں چاہیے کہ جب بھی دن میں 5 دفعہ نماز ادا کرنے کے لیے اللہ کے حضور کھڑے ہوں تو انتہائی دھیان کے ساتھ تمام تر توجہ اپنے خالق کی جانب مبذول کر کے نماز ادا کریں. کہتے ہیں کہ جب آپ نماز کے مصلی پر کھڑے ہوں تو ذہن میں یہ خیال بٹھا لیں کہ آپ اپنے محبوب، اپنے خالق اللہ کے حضور کھڑے ہیں، اور اگر یہ خیال ایک دھیان نہ بنایا پائے تو کم از کم یہ خیال ضرور کر لیجئے کہ اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے. اور ناظرین گرامی، جسے یہ خیال نصیب ہو جائے پھر اس کی نماز حقیقت میں اس کے لیے معراج بن جاتی ہے. ایسی ہی نماز کو اللہ کے پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مومن کی معراج قرار دیا. نماز کی اہمیت کی اور فضیلت کے حوالے سے ایسے بے شمار احادیث موجود ہیں. ایک صحابی کا واقعہ بھی بہت مشہور ہے جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے گا، لیکن اس سے پہلے اس کہانی کا ذکر کر لیا جائے جس کا ہم نے شروع میں آپ سے وعدہ کیا تھا. واقعہ دراصل یہ ہے کسی یورپی ملک کی تصاویر سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہے جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک مسلمان جائے نماز پر نماز ادا کر رہا ہے اور اس کے آگے عورت عجیب و غریب حرکت کا مظاہرہ کرتی ہے تاکہ وہ اس مسلمان کی نماز کو خراب کر سکے اور اس مسلمان کا نماز کی طرف سے دھیان ہٹا سکے. لیکن بتایا گیا کہ جب اس عورت نے دیکھا کہ اس مسلمان کی نماز میں ذرہ برابر بھی فرق نہ ہوا تو وہ شدید مایوس ہوئی اور اس کے پاس اور کوئی چارہ نہ تھا کہ وہ وہاں سے راہ فرار اختیار کر لیتی. اس مسلمان نوجوان کو حقیقت میں داد دینی چاہیے اور یہی مسلمان کی اصل پہچان ہے کہ وہ اپنے معبود کے ساتھ ملاقات کے دوران یعنی نماز کے دوران دنیا و مافیا سے ایسا بے خبر ہو جاتا ہے کہ اگر وہ اس کے سامنے کچھ بھی ہو جائے تو اس کو کوئی غرض نہیں رہتی. اور اسی لیے ویڈیو کے شروع میں تفصیل سے حدیث بیان کی گئی کہ مسلمان اور کافر میں فرق کرنے والی چیز ہی نماز ہے. شاید ان غیر مسلموں کو اس مسلمان کی عبادت عجیب دکھائی دے رہی تھی تو اس کے سامنے وہ اشارہ کرنے لگے اور یہ ایک بدبخت عورت تھی کہ جس نے بے شرمی کی تمام حدیں ہی پار کر دی اور مسلمان کی عبادت کو خراب کرنے کی ہر ممکن کوشش کی. لیکن کمال ہی اس نوجوان پر کہ جس نے ایمان کے ساتھ اپنی نماز کو مکمل کیا، سجدے پورے کیے، رکوع کیا اور قیام کیا اور اطمینان کے ساتھ نماز ادا کرتا رہا اور نماز کو پورے ایسن طریقے سے ادا کیا جبکہ اس بدبخت عورت کو اپنے منہ کی کھانی پڑی اور وہ مایوس ہو کر وہاں سے رفو چکر ہو کر چل پڑی. ناظرین گرامی، یاد رہے ہمیں اپنی نماز کو ایسا ہی بنانا چاہیے تاکہ ہمارے آس پاس جو نماز کے دوران اس دنیا میں جو بھی ہوتا ہے اس سے بے خبر ہو جائیں اور اپنے رب سے محو گفتگو ہو جائیں. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہم سب کو نمازوں کو ان کے احترام اور ادب کے ساتھ پورے احسن طریقے سے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین اللہم آمین. پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو دل سے لائک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا اور اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اور اگر آپ کو بھی نماز سے محبت ہے تو اس ویڈیو کو دل سے ضرور لائک کیجیے گا. مجھے دیجیے گا اجازت، ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.